बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर बहस तीन लफ्ज़ों के ऊपर हो रही है और ये बहस है हु आर यू के ऊपर। ये लाजमी तौर पे जब आप किसी के मामलात के अंदर मुदाखलत करते हैं, जब आप किसी के साथ ज़ोर ज़बरदस्ती करते हैं या आप अपनी मनवाने की कोशिश करते हैं, तो सभी ये जुमला कहते हैं कि हु आर यू। लेकिन अब ये जो बहस है ना मुल्क भर में, इसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने शुरू नहीं किया, इसको आम आवाम ने, एक आम पाकिस्तानी ने, उसका कोई ताल्लुक़ नहीं है किसी भी सियासी जमात से। एक आम पाकिस्तानी ने ये बहस को छेड़ा कि हु आर यू। आर्मी चीफ़ ने जो स्टूडेंट्स हैं उनके साथ खिताब किया और उसका एक हिस्सा जो है वो जैसे ही पब्लिक के सामने आया तो बहस छिड़ गई। और हमेशा ये कहा जाता है कि जब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे बात होती है तो पीटीआई के जो लोग हैं, ग्लैडिएटर हैं, जिनको अमूमी तौर पे गाली के तौर पे कहा जाए, जो यूथियाज़ हैं, वो निकल आते हैं बाहर मेंढकों की तरह और आके जो है ना वो टटर शुरू कर देते हैं। लेकिन इस बार पीटीआई के लोग नहीं निकले। जैसे ये हिस्सा सामने आया तो आम आवाम ने, आम आदमी ने, एक आम शख्स ने, उसका ताल्लुक़ नहीं है कि वो लड़का है, वो लड़की है, उन्होंने सवाल कर दिया हु आर यू। आर्मी चीफ साहब ने बहुत सारी चीज़ें हैं जिसके ऊपर बात की और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो तनकीद की जद में भी हैं। पहली बात तो ये है कि ये हु आर यू उन्होंने इसलिए कहा, उन्होंने जी इस्लाम का हवाला दिया और उन्होंने कहा कि इस्लाम ने औरत को इज़्ज़त दी है, वो चाहे माँ हो, बहन, बेटी हो, और हु आर यू कि आप उनसे उनका इज़्ज़त, मर्तबा और रुतबा और उनकी इज़्ज़त को आप लोग छीन लें, हु आर यू। उसके बाद जो आम लोग थे उन्होंने ये सवाल उठाने शुरू कर दिए कि एक ख़ातून जो कि चीफ़ मिनिस्टर हैं पंजाब की, जो अपनी तरफ से मर्दों को ज़ेर करके आई हैं और जिन्होंने इंतखाबी मैदान में बहुत बड़ा कोई कारनामा सर अंजाम दिया है, वो एक चुलबुली सी, नाजुक अंदाम, एक मासूम सी लड़की की तरह जो शायद 18 साल से भी कम की हो, उसकी तरह शर्मा रही हैं। और बहुत सारे ऐसे मामला थे जो आर्मी चीफ़ की तस्वीरें कुछ जो वायरल हुई, उसके बाद ये बहस छिड़ गई। बहुत सारी बहसें नहीं करनी चाहिए किसी खातून पे, लेकिन इसका इत्तलाक सिर्फ एक ही खातून पे क्यों है? जब हम हु आर यू कह के किसी एक खातून को जस्टिफाई करते हैं तो उसके ऊपर बहुत सारे सवालात उठते हैं, क्योंकि कभी भी किसी दूसरी औरत को इस तरह से जस्टिफाई नहीं किया गया। फ़र्क सिर्फ इतना है कि वो एक रूलिंग एलिट से ताल्लुक़ रखती हैं और फ़र्क सिर्फ इतना है कि शायद वो बहुत ज़्यादा मंजूर नज़र हैं। लेकिन बहुत सारी और ख़वातीन जो माएँ भी हैं, बहनें भी हैं, बेटियाँ भी हैं, जिनके सरों से चादरें उतारी गई, तो सवाल आम शख्स ये उठा रहा है कि तब ये हु आर यू क्यों नहीं कहा गया? क्या इसका इत्तलाक सिर्फ एक खातून के ऊपर है या इसका इत्तलाक बुशरा बीबी के ऊपर भी होता है, जो ख़ुद एक खातून भी हैं, एक बीवी भी हैं, माँ भी हैं, बेटी भी हैं, और उनके ऊपर इद्दत जैसे घटिया तरीन केसेस बनाए गए। उनको, इमरान खान को सज़ा देने के लिए उनकी जो अहलिया है बुशरा बीबी, उनको भी सज़ा दी जा रही है और उनके ऊपर मुख्तलिफ इल्ज़ामात हैं, उनके ख़िलाफ़ गंदी और गलीज़ तरीन जो प्रोपेगेंडा मुहिम है वो चलाई जाती हैं। तो क्या तब ये सवाल किया जा सकता है कि हु आर यू? डॉक्टर यास्मीन राशिद और सैकड़ों ऐसी ख़वातीन हैं जो कि जेलों के अंदर कैद हैं, सैकड़ों ऐसे माएँ हैं जो कि परेशान हैं अपने बच्चों के लिए, जिनके ऊपर हाथ डाले गए। रिहाना डार का गिरेबान चाक हुआ, सब ने, पूरी कौम ने, पूरी दुनिया ने देखा। लोग ये सवाल कर रहे हैं कि सिर्फ एक खातून के लिए हु आर यू क्यों? क्या इस्लाम में तमाम बाकी औरतों की इज्जत के हवाले से कुछ बयान नहीं किया गया? पहली बात ये। दूसरी बात ये कि सबको पता है कि किसी भी मुल्क में जो आर्मी है वो हमेशा उन लोगों के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ती है जो कि उनके मुल्क के अंदर हथियार उठाते हैं और मुल्क के अंदर जो है वो अदम इस्तेहकाम पैदा करते हैं, दहशत गर्दी को फ़रोग़ देते हैं। लेकिन क्या वजह है कि हमारे आर्मी चीफ़ जब भी किसी तकरीब में जाते हैं, जब भी किसी से ख़िताब करते हैं, बातचीत करते हैं, तो हमेशा वो इस चीज़ को वाज़े करते हैं कि जी हम फितनतुल ख़वारिज के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं और ये जो फसादी हैं हम उनके ख़िलाफ़ ये जंग कर रहे हैं, और इस्लाम में, कुरान में इस चीज़ का हुक्म है कि इनको काट दो, इनको लटका दो, मुख्तलिफ़ सिमतों में इनके जो हाथ और पाँव हैं उनको काट दो। बार बार ये वजाहत देने की ज़रूरत क्यों पेश आती है? हर मुल्क का एक शहरी, चाहे वो अपने मुल्क से कितना मुहिब्बे वतन हो, वो ये बात जानता है कि उसका जो बावर्दी अहलकार है वो उसकी हिफाजत के लिए है। लेकिन फिर सवाल उठते हैं कि क्या इन तमाम मामलात को लेके इशारे किसी ख़ास सियासी जमात की तरफ हैं? फिर ये सवाल उठते हैं कि क्या वो लोग जो अपनी कॉज़ के लिए, अपने मुल्क की कॉज़ के लिए लड़ रहे हैं, जो समझते हैं कि हमने जमहूरियत को बहाल करना है और वो इसको जहाद का नाम देते हैं, तो क्या ये फितनतुल ख़वारिज का लफ्ज़ मारना, काटना, फांसी पे लटकाना ऐसे लोगों के लिए है?
کیوں ایسی ضرورت پیش آتی ہے کہ ہر تقریب میں یہ بتانا پڑتا ہے، بار بار بتانا پڑتا ہے اور اس کو وضاحت کے ساتھ بتانا پڑتا ہے؟ کیا عوام یہ بات نہیں جانتے؟ کیا ایسی وجہ ہے کہ بار بار اپنی سچائی کو ثابت کرنے کی کوشش ہوتی ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں جو مسلسل اٹھ رہے ہیں، اور اس کے بعد آج یہ بحث ہو آر یو کے بعد جو ہے وہ دوبارہ سے زور پکڑ گئی ہے کہ صرف ایک ہی خاتون کی عزت کیوں مقدم ہے، باقی جو تمام خواتین ہیں ان کی عزت کیوں مقدم نہیں ہے؟ اور لوگ تو وہ سوالات کر رہے ہیں کہ شاید انسان سپیچ لیس ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ دنگ رہ جاتے ہیں، لوگوں کا حافظہ کمزور نہیں ہے۔ کس کی ماں بہن بیٹی کے ساتھ کیا ہوا، شہریار آفریدی کی اہلیہ کے ساتھ کیا ہوا، اس کی بچیوں نے کس طرح سے رات بھر جو ہے وہ سڑک پہ گزاری، وہ خود یہ بتاتے ہوئے آپ دیدہ ہو جاتے ہیں۔ جب وہ یہ بتاتے ہیں کہ جی دھمکیاں دی جاتی ہیں کہ تمہاری بچیاں جوان ہیں، جب کسی شخص کو اس کی بیوی، اس کی بیٹی یا اس کی کسی بھی خاتون کے سامنے اس کو برہنہ کر دیا جاتا ہے، تب یہ سوالات کیوں نہیں ہوتے؟ لوگ اب اس کے اوپر بات کر رہے ہیں اور یہ بحث چھڑ چکی ہے، اور اس کو قطعی طور پہ پی ٹی آئی کے ساتھ منسلک کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ پی ٹی آئی تو شاید اپنا دفاع اس طرح نہیں کرتی، مگر عوام سچ اور جھوٹ کے درمیان تمیز کرنے کی اہلیت رکھتی ہے۔ جب یہ بات ہوتی ہے نا کہ جنگ ہے، لڑائی ہے، اور اس میں ڈیپینڈ کرتا ہے، آپ تاریخ کے پرانے نکال کے دیکھ لیجئے، جب بھی جتنے بھی مارکے ہوئے، جتنی لڑائیاں ہوئیں، اس میں نفسیاتی جنگ تھی، اور نفسیاتی جنگ یہ ہے کہ کم ہتھیار اور کم فوجیوں کے ساتھ بھی آپ کسی کے اوپر کتنا بھاری پڑتے ہیں۔ یہ جو ایک جنگ ہے، یا اس کو آپ یہ لڑائی کہہ دیں، جو عمران خان کی جاری ہے تمام مقتدرہ کے لوگوں سے، یا تمام اداروں سے، یا غیر جمہوری قوتوں سے، یا ان لوگوں سے یہ جو جنگ جاری ہے جو سمجھتے ہیں کہ ہم اس کے اوپر جو ہے نا جمہوریت پہ اپنا قبضہ کر سکتے ہیں، یا اس ملک کے اوپر اپنا قبضہ کر سکتے ہیں، تو یہ جنگ عمران خان جیت چکا ہے۔ عمران خان ہر اس شخص کے حافظے پر سوار ہو گیا جو یہ سمجھتا تھا کہ میں جیت جاؤں گا۔ کوئی ادارہ اٹھا کر دیکھ لیجئے، کوئی شخصیت اٹھا کر دیکھ لیجئے، کسی ایک چیز کا، کسی ایک فرد کا نام لے کر دیکھ لیجئے، عمران خان اس کے ذہن کے اوپر حاوی ہے، ججز کے اوپر عمران خان حاوی ہے۔ عمران خان نے اڈیالہ میں کبھی یہ نہیں دکھایا کہ جی وہ کمزور پڑ گیا ہے، اس کو سزائیں مل رہی ہیں، وہ سب سے چھیڑ چھاڑ کرتے ہیں۔ صحافیوں نے کبھی عمران خان کو جو ہے وہ دبا ہوا نہیں دیکھا، وکلاء نے عمران خان کو کبھی دبا ہوا نہیں دیکھا، ججز اش کر اٹھتے ہیں کہ وہ کتنا مضبوط شخص ہے، قوم اس کے حوصلے کی جو ہے وہ داد دیتی پھر رہی ہے۔ تو عمران خان یہ جنگ جیت چکا ہے۔ عمران خان اس جنگ کے اندر کئی ایک ساتھ فریقین کے ساتھ لڑ رہا ہے، مگر وہ اکیلا بھی اس جنگ میں جو ہے وہ جیت چکا ہے۔ اب پیپلز پارٹی یہ سمجھتی ہے کہ اگر تو معاملات سیٹ ہو گئے تو پھر عین ممکن ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے نا وہ دوبارہ سے سامنے آ جائیں گے، اور ہمارا تو جو بستر ہے وہ گول ہو جائے گا۔ اب یہ کہنا شروع کر دیا پیپلز پارٹی نے بھی کہ نون کے بعد پیپلز پارٹی کی ہی بات ہوگی، کیونکہ بلاول بھٹو یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ ایک جمہوری کردار کی توقع سے نہیں کی جا سکتی، اور پاکستان کی سیاست کو عمران خان سے پاک کرنا ہوگا، کیونکہ نوجوانوں کو مایوسی عمران خان نے دی۔ اگر نوجوان جو ہیں وہ ڈنکی لگا کر اس ملک سے جا رہے ہیں تو یہ عمران خان کا قصور ہے، اور اگر نوجوان سمندر برد ہو رہے ہیں تو یہ عمران خان کا قصور ہے، اگر نوجوان کے پاس روزگار نہیں ہے تو عمران خان کا قصور ہے، اگر ملک میں مہنگائی ہے تو عمران خان کا قصور ہے۔ تھوڑی سی ہمت پکڑیے اور بتائیے ان لوگوں کو کہ جن کو آپ نے بیساکھیاں فراہم کی ہیں کہ نوجوان اگر ڈوب رہا ہے، ڈنکی لگاتا ہے، خود کو جلاتا ہے یا ملک سے جانا چاہتا ہے، تو اس کی وجہ وہ لوگ ہیں جو بطور حکمران اس ملک کے اوپر جو ہے وہ رول کر رہے ہیں۔ عمران خان نے شعور دینا تھا، اس نے شعور دے دیا، اور جو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست کو عمران خان سے پاک کرنا ہوگا، تو آج تک بھٹو کی چھاپ اس سیاست کے اوپر ہے، تو عمران خان کی چھاپ کس طرح سے مٹائی جا سکتی ہے؟ اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، خدا حافظ۔